इंशाल्लाह कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। ईद के सिलसिले में बहुत सारे लोग मैसेजेस कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, तो कुछ चीज़ें मैं जल्दी क्लैरिफाई कर देता हूँ। पॉइंट नंबर 1 कि आयतुल्ला सिस्तानी के फतवे के मुताबिक चांद जो है उसमें आपको फतवे की ज़रूरत नहीं है। आई गिव यू एन एग्जांपल कि अगर मिसाल के तौर पर आपने खुद चांद देख लिया बाहर और चांद देखने के बाद ऐलान हुआ कि चांद नहीं हुआ है, तो आप किस पर अमल करेंगे? अपने चांद के देखने पर या ऐलान पर? नेचुरल सी बात है कि आपने जो खुद देखा है आप उस पर ही अमल करेंगे। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, आयतुल्ला सिस्तानी का खुद फतवा है और दीगर मराजे का भी है कि चांद के मसले पे आप तकलीद नहीं कर सकते। ओके, आपको चांद के क्राइटेरिया तकलीद के मुताबिक फॉलो करना है, लेकिन चांद के आयतुल्ला सिस्तानी के दफ्तर से फतवा आता है, ये फतवे का वर्ड करेक्ट नहीं है। देखिए करके मैं आपको चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ। तो चांद की क्राइटेरिया क्या है? चांद का पहला क्राइटेरिया है कि आपने खुद अपनी आंखों से चांद देखा है, ठीक है। सेकंड क्राइटेरिया ये है कि 2 आदिल लोगों ने आपको कहा है कि चांद है, चांद हो गया है, ठीक है। ये सवाल करना बंद करें कि चांद हुआ है कि नहीं, ईद है कि, मसलन ये सवाल नहीं करें कि ईद कब है। आप ये आइडेंटिफाई करें, आपकी जिम्मेदारी है कि ईद कल है या नहीं है। आपको क्राइटेरिया मालूम होना चाहिए, उस क्राइटेरिया को अप्लाई करना आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। तो अगर दो लोगों ने ऐलान कर दिया, 2 आदिल आदमी है जिन्होंने कहा कि हमने चांद देखा है, आपको उन पे इत्मीनान है, तो आप उस पर अमल कर लेंगे। थर्ड चीज़ आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? थर्ड चीज़ आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने खुद चांद नहीं देखा है, 2 आदिल आदमी ने चांद नहीं देखा है, तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि आप ये आइडेंटिफाई करें कि किसी भी ऐसे शख्स, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन या ऐसे आलिम दीन या ऐसे दफ्तर से अगर ऐलान हो गया कि कल चांद हमने तस्दीक की, चांद देखा गया है, ठीक है। अगर ये ऐलान आपके लिए इत्मीनान का सबब है, आपको इत्मीनान पहुंचाता है कि ठीक है ये लोग ऐलान कर रहे हैं तो मुझे इत्मीनान हो गया कि कल चांद है, तो मुझे इस इत्मीनान पर अमल करना है। लेकिन मिसाल के तौर पर अगर एक दफ्तर से ऐलान हुआ है या एक ऑर्गेनाइजेशन से, एक आलिम दीन के वहाँ से ऐलान हुआ है, लेकिन आप जो हैं आप आके देखेंगे कि भाई मैंने साइंटिफिक रिसर्च की है, मैंने वेबसाइट पे गया, मैंने मून साइटिंग की वेबसाइट देखी है, मुझे इत्मीनान नहीं हो रहा है, मेरे साथ इम्पॉसिबल है कल चांद दिखना इंडिया में, मिसाल दे रहा हूँ ऐसे ही। तो आपको ये कहना कि आयतुल्ला सिस्तानी के दफ्तर से फतवा आया है, दिस इज नॉट राइट। दफ्तर से ऐलान हुआ है, आयतुल्ला सिस्तानी, आयतुल्ला खामेनी या जो भी एक ऑर्गेनाइजेशन है उनके दफ्तर से ऐलान हो सकता है। उस ऐलान के बेसिस पर अगर मेरे दिल में इत्मीनान आ जाता है कि ठीक है उनके पास जो सोर्सेज हैं, उनके पास जो इन्फॉर्मेशन पहुंची है इंडिया से वो ऑथेंटिक होगी, और मुझे इत्मीनान हो गया कि वो मिसाल के तौर पर XYZ जगह से ऐलान हुआ है, एंड आई एम ओके, आई एम फाइन, मैं इत्मीनान की मंजिल पर पहुंच गया हूं। अगर मैं इत्मीनान की मंजिल पर पहुंच गया हूं तो मेरे लिए क्लियर है, फिर मैं उस पर अमल करूंगा, ठीक है। लेकिन अगर मेरे इत्मीनान नहीं होता है तो मुझे अपने इत्मीनान पर अमल करना है। और अगर कोई आपसे कहे कि नहीं आप फतवे की मुखालिफत कर रहे हैं, नहीं, आयतुल्ला सिस्तानी का खुद का फतवा है, मैंने स्टोरी पे भी डाला है कि आयतुल्ला सिस्तानी का फतवा है कि चांद के मसले पे तकलीद नहीं हो सकती है। लेकिन ठीक है, अगर आप एक और चीज़ अहम है कि अगर बेसिकली एक मर्ज तकलीद, एक आलिम दीन, एक ऑर्गेनाइजेशन, मिसाल के तौर पर बॉम्बे में मुगल मस्जिद ने ऐलान कर दिया मसलन, तो मुगल मस्जिद एक ऑथेंटिक जगह है, या मसलन जो आयतुल्ला सिस्तानी के नुमाइंदे उन्होंने ऐलान कर दिया, अगर आपको इत्मीनान हो गया तो आप अमल करेंगे, इत्मीनान नहीं हुआ तो आपको अमल करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें कंफ्यूजन की बात नहीं है। मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि बार बार कि हमारे तमाम दोस्त बार बार मैसेजेस में, सबील मीडिया ने एक वीडियो बनाया जिसमें क्राइटेरियाज एक्सप्लेन किए कि चांद देखने के क्राइटेरिया क्या हैं। तो चांद देखने के क्राइटेरिया आपको देखना है और आपको आइडेंटिफाई करना है कि चांद हुआ है या नहीं, और आपको इत्मीनान तक पहुंचना है। अगर आप इत्मीनान तक पहुंच गए देन आपको उस पर अमल करना है। अगर आपने मून साइटिंग वेबसाइट के थ्रू ही आपको इत्मीनान हो गया, फॉर एग्जाम्पल कि ये इत्मीनान आयतुल्ला सिस्तानी के हिसाब से, तो नेचुरली आप साइंटिफिक बाइनोक्यूलर्स नहीं इस्तेमाल कर सकते, लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि आपको अगर एक मतलब साइंटिफिक रिसर्च ने बताया कि आपके खित्ते में चांद हो ही नहीं सकता है और आपको उस पर इत्मीनान है, तो आप उस पर अमल करेंगे, बिकॉज द साइंटिफिक डेटा विच कैन नॉट बी क्वेश्चन, ठीक है। तो
کنفیوژن کی کوئی بات نہیں ہے. ہر سال یہ ہوتا ہے, ہر سال ہم کنفیوژن کریٹ کرتے ہیں. دا بیسک کرائٹیریا از گیون بائی دا مراج تقلید. ایپلیکیشن ڈپینڈس اپون دا مقلد, دیٹ از یو, دیٹ از آئی نیڈ ٹو آئیڈینٹیفائی کہ جو کرائٹیریا وہ بیان کر رہے ہیں وہ میرے یہاں ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. اب چاہے کوئی بھی اعلان کرے, ایکس وائی زیڈ کوئی بھی اعلان کرے, تو یہ سوال کہ انہوں نے یہ اعلان کر دیا, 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 اٹ ڈز ناٹ میک اے ڈفرنس. واٹ از دا پوائنٹ از کہ ڈز اٹ گیو یو اطمینان اور ناٹ. اینڈ اف یو آر کانفیڈنٹ کہ اوکے یہ مسجد سے اعلان ہوا ہے, یہ عالم دین نے اعلان کیا, یہ دفتر نے اعلان کیا, دے مسٹ ہیو ریسرچڈ اٹ اینڈ their research is authentic and I can trust them. Whatever they have said is correct. Okay, if this itminan is what you have, then you have to follow that irrespective of whatever happens. One final thing, ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے, اس پہ غور کریے. ایک چیز یہ ہوتا ہے کہ کل اگر میں نے روزہ, مثلا کل میں نے عید منا دیا, اور اگر کل چاند نہیں ہوا اور حقیقت میں اگر کل رمضان کا 30واں دن تھا, تو میں کیا کروں گا؟ میرا تو ایک روزہ گیا. نہیں, ایسا نہیں ہے. یہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنے اطمینان پر عمل کیا ہے, آپ کے پاس معذوریت ہے. اگر خدا روز قیامت آپ کو پوچھے گا تو آپ کہیں گے کہ جتنا آپ نے قانون بتایا تھا قانون کے مطابق میں نے عمل کیا. تو ایک بہت امپورٹنٹ فنڈامنٹل پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے لیے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ آپ صحیح عمل کریں, آپ کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کرائٹیریا پر عمل کریں. ہو سکتا ہے وہ صحیح ہو سکتا ہے وہ غلط ہو. اگر غلط بھی ہو گیا تو آپ ذمہ دار نہیں ہیں, کیونکہ آپ نے وہی قانون جو مراج تقلید نے بتائے ہیں, جو علماء نے بتائے, معصومین نے بتائے, آپ نے اس پر عمل کیا ہے. تو ڈونٹ وری کہ اوکے آئی مائٹ بی رانگ, آئی مائٹ بی رائٹ. اوکے, یہ ہمیں ٹینشن لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اٹ از ویری سمپل. دیر آر لاز, یو نیڈ ٹو فالو دا لا. آن دا ڈے آف ججمنٹ اف اللہ آسکس یو کیوں آپ نے ایسا کیا, اللہ کو ہم کہیں گے کہ ہم نے یہ لا فالو کیا. یہ لا ہمیں معصومین علیہ السلام نے بتایا تھا, مراج تقلید نے بتایا تھا. تو سمپل سا پوائنٹ یہ ہے, اسٹاپ آسکنگ کہ کل عید ہے یا نہیں. ٹرائی اینڈ فائنڈ اٹ یور سیلف. If any daftar makes an announcement and it gives you yaqeen and itminan, okay, that they are saying correct, follow it. Simple. Don't ask, don't question. Simple, follow it. اگر آپ کو اطمینان نہیں ہوتا ہے مت عمل کریں. There is no confusion, there is no argument, there is no discussion. ٹھیک ہے, انشاءاللہ دوبارہ یہ کہ رہبر کے ماننے والے آیت اللہ سیستانی کے it does not make a difference. The point is you need to identify as a follower of a marja taqleed based on their law. ہمارے یہاں چاند ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. This criteria کہ that somebody will announce, some office will announce اور ان کے دفتر والے ان کو فالو کریں گے, this criteria is not valid. میں سبیل میڈیا پر ایک ڈیٹیل ویڈیو ہے تقریباً 5 منٹس کا, جس کے اندر ان چیزوں کو ایکسپلین کیا گیا ہے. امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. میں مکہ میں ہوں, انشاءاللہ آپ لوگ سب کی طرف سے عمرہ بھی کیا میں نے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی. التماس سے دعا, کنفیوژن ہٹائیں, کیپ اٹ سمپل, کیپ اٹ کلیئر, فالو دا لا. دیر آر 4 laws, 4 پوائنٹس ہیں. اگر آپ اس تک پہنچ پا رہے ہیں تو سمپل سا پوائنٹ ہے, اسی فالو کریں. کنفیوژنس ہٹائیں, ڈسکشنز ختم کریں, اپنے آپ کو نہ کنفیوز کریں, قوم کو نہ کنفیوز کریں. یو ٹیک اے لیڈ, ایک سٹیپ آگے آئیں, ہر سال کے اس پرابلمس کو ختم کر دیں. وی نیڈ ٹو نو دا کرائٹیریا. دس از دا کرائٹیریا. دا ایپلیکیشن از ان یور ہینڈ, نو بڈی ایلسز ہینڈ. You should not let anybody else let you know the application. The Maraj Taqleed has given it to you. You need to decide as a follower of a Maraj Taqleed to follow their laws. And if you reach the level of itminan, then follow it. On the day of judgment, inshallah, we'll say that we followed the law. And even if it is wrong, there is no problem. Don't worry about it being wrong. اگر wrong بھی ہو گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. اگر کسی کا کچھ کوشچن ہے تو مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ کب منا رہے ہیں عید. جی میں تو اس وقت ابھی مکہ میں ہوں اور کل نکلوں گا میں یہاں سے. تو کل پورا دن میں سفر میں ہوں. ویسے بھی میں روزہ نہیں رکھ سکتا ہوں کیونکہ میں سفر میں ہوں. تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں رات تک کیا ہوتا ہے. میں نے ابھی تک یہاں مکہ کے حساب سے ریسرچ نہیں کی ہے کہ مکہ میں چاند ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے. انشاءاللہ میں دیکھوں گا, جو بھی ہوگا میں اپنے حساب سے عمل کروں گا. لیکن یہ ہے 100 بات کی ٹھیک ہے. تو اینی ویز انشاءاللہ التماس سے دعا, مولا آپ سب کو سلامت رکھے. انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. لاسٹ سجیشن,
ڈسکشنس نہ کریں, کنفیوژنس نہ کریں, علماء کا احترام کریں, تمام علماء کو رسپیکٹ کریں. انشاءاللہ مولا آپ سب کو کامیابی عطا کرے. التماس سے دعا. خدا حافظ. Discussion.